आज हमने सूरह नजम की 11वीं आयत से शुरू करना है, 10वीं से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फकाना क़ाब क़ौसैन अदना وعلى عبده ما وحى ما كذب الفؤاد ما رى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وأبهاؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوي الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو عالم بكم إذا انشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى ग्यारहवीं से नहीं ना दसवीं से नहीं ग्यारहवीं से शुरू करना था काना खाबा कौसैन औदना वो दो कौसों की तरह हो गया ये और भी ज़्यादा करीब इसमें मैंने बयान कर दिया था कि दो कौसें किन मानों में बनती हैं कुछ रह गई थी बाकी बात कि बाकी बात थी कौसों के मुतल्लिक हो चुके हैं ना मज़मून इसी ताल्लुक में फौहा इला अब्दिही मा औहा है क्योंकि वो एक हो गए थे इसलिए फिर उसने अपने बंदे पर वही फरमाई वही किया जो भी वही किया अब माँ ओहा में
जो भी वही किया तर्जमा है इसका ये मतलब है कि यहाँ सिर्फ वही कुरान मुराद नहीं या कुरान की वही से मुतलिक ऐसे अमूर हैं जो आम लोगों पर नहीं खोले गए। तो अहादीस से ये भी साबित है कि हज़रत अक़दस रसूलुल्लाह सल्लम पर कुरानी मानी के मुतलिक वो वही उतरा करती थी जो कुरान में दाखिल शामिल नहीं है। बस मेरे नज़दीक उस क़ुर्ब की हालत में वो मारिफ़ अता हुए हैं जो भी अता हुए हैं, और चूंकि वह हर कस नाक़िस को नहीं अता हुए ना उस तफ़सील से समझाया जा सकता है, इसलिए मा पर ही कसर कर दी गई। फ़ौहा इला अब्दही मा ओहा, पस उसने अपने बंदे की तरफ वही किया जो भी वही किया। मा कदब अल्फुआद व मा रा, और दिल ने झूठ बयान नहीं किया जो उसने देखा। यहाँ बयान गलत बयान नहीं की जो उसने देखा में वो बयान का मज़मून नहीं आता था, इसलिए झूठ ही रखना पड़ा है। और दिल ने झूठ बयान नहीं किया जो उसने देखा, बस क्या तुम उस पर शक करते हो। अफ तुमारू न हो अला मा यरा, जो वो देख रहा था। अगर रा की तरह इसका मा यरा का तर्जमा किया जाए तो एक तो दोनों के लिए अलग अलग सीगा इस्तेमाल हुआ है, एक तर्जमा होना नहीं चाहिए। फिर वो देखा की तकरार यहाँ अच्छी नहीं लगेगी। बस और दिल ने झूठ बयान नहीं किया जो उसने देखा, बस क्या तुम उस पर शक करते हो जो वो देख रहा था। वलक़द राहु नज़रतन उख़रा, जबकि वो उसे एक और कैफियत में देख चुका था। अब नज़रतन उख़रा का ये तर्जमा करना कि एक और तंजील में भी देख चुका था, इसका मतलब ये बनता कि फिर दो दफ़े ही तजली हुई सिर्फ। हालांकि कुरान की तजली तो मुसलसल होती रही है। तो हज़रत इमाम राग़िब ने वही तर्जमा किया है जो मैंने यहाँ किया है। चाहे मैंने इनको प्रायः शटी साहब के इमाम राग़िब देखे, उसमें नज़रत उख़रा एक और हालत का ज़िक्र होगा। हज़रत इमाम राग़िब ने बैन ही इन अल्फाज में तर्जमा किया है, जबकि वो उसे एक और कैफियत में देख चुका है। उस कैफियत का ताल्लुक खुदा की कैफियत हो सकती है, किस शान के साथ वो पहले भी जलवागर हुआ था एक तरह, और रसूल सल्लम की भी कैफियत, दोनों बातें इसमें शामिल हो सकती हैं। इंद सिदरतिल मुंतहा, आखिरी हद पर वाक़िया बेरी के पास। अब ये मज़मून काफ़ी समझने के लायक है। उफ़ुक़ुल आला और आखिरी हद वाली बेरी के पास, ये दोनों मज़मून आपस में मिल रहे हैं। और हज़रत मूसा के ऊपर तूर पर जो दरख्त पे दरख्त के क़ुर्ब में तजल्ली हुई है, इन दोनों मज़ामीन का आपस में ताल्लुक नज़र आ रहा है। उफ़ुक़ुल आला का मज़मून भी वाज़ह हो जाता है। तूर पर जो तजल्ली हुई वो ज़्यादा से ज़्यादा उस इलाक़े के, जिस इलाक़े में हज़रत मूसा ने नबूवत की है, उस इलाक़े के किनारों तक देखी जा सकती थी, आफाक तक नहीं देखी जा सकती। उफ़क़ आला पे जो तजली हुई है वो सारी दुनिया में दिखाई दी जा सकती है। बस उफ़क़ आला से ये मुराद है कि आलमी शरीयत सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लम को अता हुई, और उस शरीयत के साथ तूर की तजली को कोई नस्बत नहीं है। वो आर्जी भी थी और महदूद लोगों के लिए वो उन्हीं को रोशनी दिखाई देती थी जो उस इलाके के लोग थे। इंदा सिदरतुल मुंतहा में, जैसे कि मैंने अर्ज़ किया है, वो एक दरख्त का ज़िक्र वहाँ भी है और एक उस दरख्त का भी ज़िक्र है
जो आखिरी मकाम पर है। मुंतहा का क्या माना है? आखिरी हद। लेकिन कौन सी आखिरी हद? जिस हद से पार इंसान नहीं जा सकता, और इंसानी जो पहुंच है वहाँ जाके ख़त्म हो जाती है। बस रसूलुल्लाह सल्लम ने जो वही देखी है वो वही अल्लाह की है जो खालिसतन अल्लाह की है। उस वही में रसूलुल्लाह सल्लम का कोई दखल नहीं है। पर इससे दो बातें ज़ाहिर हो जाती हैं। एक तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपने नफसानी ख्वाहिशात से कुलियतन पाक होना, और जो वही नाजिल हुई है उसमें अकेला खुदा शामिल है और कोई शामिल नहीं है। और बेरी, जैसा कि मैं पहले बयान कर चुका हूँ, लफ्ज़ बेरी में कई मजामीन दाखिल होते हैं जिनके लिए तफसील अगर शुरू की तो लंबी हो जाएगी। लेकिन बेरी वो कांटेदार झाड़ी है जिसे पहले भी बाड़ के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था और अब भी किया जाता है। कोई चीज़ उससे गुज़र कर उलझे बगैर पार जा नहीं सकती, बल्कि वो रोक लेगी, उसको फंसा लेगी अपने अंदर। तो इसलिए यहाँ लफ्ज़ बेरी का इस्तेमाल है। इंदहा जन्नतुल मावा, उसके करीब ही पनाह देने वाली जन्नत है। अब ज़ाहरी तौर पर तो वहाँ जन्नत कोई नहीं है, मगर जब हम कहते हैं हम अल्लाह की पनाह में आ गए, तो अल्लाह की पनाह ही अपनी ज़ात में एक जन्नत है। उससे बाद दूसरी दुनिया में जाकर वो नज़ारा हो सकता है कि वो क्या है। इस दुनिया में इंसान उस हद को पना नहीं सकता, बस वहाँ पनाह देने वाली जन्नत है। इस यक्षा सिदरत मा यक्षा, अब देखिए वहाँ दरख्त को ढांपा हुआ था, यहाँ सिदरा को ढांपा हुआ है। इस यक्षा सिदरत मा यक्षा, जब एक वही ने सिदरा को ढांप लिया, और वो चूँकि मुंतहा पर वाक़िया है इसलिए सब दुनिया के से दिखाई देने वाली सिदरा है। एक वक्त में ना सही, मगर ज़मीन चूँकि घूमती है इसलिए उफ़ आला को अपने हर दौर में देख रही होती है, दिन के वक्त भी और रात के वक्त भी। मा ज़ागल बसर मा तगा, ना नज़र कज हुई न हद से बढ़ी। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र ना कज हुई ना हद से बढ़ी, यानी बैन ही जो कुछ उसने देखा वही बयान किया। लक़द रा मिन आयात रब्बिल कुबरा, यकीनन उसने अपने रब के निशानात में से सबसे बड़ा निशान देखा था। अफ़रायतुमुल लात वल उज़्ज़ा, क्या तुमने लात और उज़्ज़ा को देखा है? अब सबसे बड़ा निशान है, इसलिए ये नहीं कहा जा सकता दुश्मनों की तरफ से कि क्या तुमने अपने रब को देखा है। पहले जो देखने की बातें हो रही थी उसकी वजाहत यहाँ आ गई। उज़्ज़ा वाले सवाल से पहले आयात का जिक्र मिल गया। यकीन उसने रब के निशानात में से सबसे बड़ा निशान देखा था, ना कि बैन ही रब को। अफ़रायतुम लात वल उज़्ज़ा, पर क्या तुमने उज़्ज़ा और लात को देखा है? इन्हीं मानों में है, उज़्ज़ा और लात को कभी जलवागर होते देखा है, उनकी तरफ से जारी होने वाला कोई निशान देखा है। वह मनात सालिसत अल उख़रा, और तीसरी मनात को भी। लात और उज़्ज़ा दोनों वो हैं मस्तूरात, कहने लगा था मैं, मगर ख्वातीन से माजद के साथ ये तानीस हैं, तानीस में हैं। इसलिए
क्या तुमने लात और उज्जा दो सितारों को जिनको तुम औरतों का नाम देते हो उनको देखा है, और तीसरी मनात को भी जो उनके अलावा है? अलकुम ज़कर वलहल उनसा, क्या तुम्हारे लिए तो बेटे हैं और उसके लिए बेटे हैं बेटियां हैं? ये वो तीन सितारे हैं जिनको उन्होंने खुदा की बेटियां बना रखा था। बस इसीलिए उस पर कल मैंने तफसील से रोशनी डाल दी है, बेटियों और बेटों के जिक्र का फ़र्क क्या है। क्या तुम्हारे लिए तो बेटे हैं और उसके लिए बेटियां हैं? दिल का एजन किस्मत वीज़ा, तब तो ये एक बहुत नाकिस तकसीम ठहरी। मा अंज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान, अल्लाह ने उनकी तईद में कोई गालिब दलील नहीं उतारी। एक हाँ इन्हें है आसमान, ये तो महज नाम हैं जो तुमने और तुम्हारे बाप दादा ने उनको दे रखे हैं। आयत या आयत का हिस्सा था हाँ। क्या हैं? नहीं, सितारों के नाम पर बुतों के नाम रखे हुए थे। सितारों को वो खुदा की बेटियां कहते थे, और उनके नाम पर जो बुत थे उनको शायद तानीस का ही सीधा इस्तेमाल करते होंगे, मगर वो जो भी थीं भूतनियाँ वो सितारों के नाम पर ही थीं। ये तो महज नाम है जो तुमने और तुम्हारे बाप दादा ने उनको दे रखे हैं। उनसे मुराद क्या है? सितारे वाक़ईतन ये मौजूद हैं, सितारे फर्जी नहीं हैं, मगर नाम उनके फर्जी हैं। बेटियों के तौर पर जो नाम दिए गए हैं कि तुमने महज नाम दे रखे हैं उनको, वरना अगर फर्जी खुदा की बातें हो रही होती तो यहाँ उनका जिक्र ही ना मिलता कोई। बस ये सितारे हैं जो वाक़ईतन मौजूद हैं आसमान पर, लेकिन उन सिफात से आ रही हैं जो इनको देते थे, महज नाम ही हैं। मा अंज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान, अल्लाह ने उनके हक में कोई गालिब दलील नहीं उतारी। सुल्तान ऐसी दलील को कहते हैं जो इसको तोड़ा ना जा सकता हो, अपनी ज़ात में उसमें गालिब आने का मादा पाया जाता है। इन यत्तबिऊना इल्ला ज़न्ना, वो ज़न के सिवा किसी चीज़ की पैरवी नहीं करते, या वो महज ज़न की पैरवी करते हैं। वमा तहवुल अनफुस, और जो नफ्स चाहते हैं, नफूस चाहते हैं, अनफुस का तर्जुमा, मगर जब चाहते हैं कर दिया जाए तो उर्दू में गालबन नफ्स भी जमा के मकाम पर आता है। क्यों जी? नफूस चाहते हैं में ख्याल हो जाएगा कुछ और लोगों का, किस कई किस्म के नफूस चाहते हैं, इसलिए मैंने नफ्स ही को जमा के मकाम पे रखा है, क्योंकि आगे जो वर्ब है फेल है वो जमा का तकाजा कर रहा है। वो महज जन की पैरवी करते हैं, और उसकी जो नफ्स चाहते हैं, और लफ्ज़ छुटा हुआ है ना, नहीं और है, मैंने पढ़ा नहीं था, ठीक है। वो महज जन की पैरवी करते हैं और उसकी जो नफ्स चाहते हैं। अम लिल इंसान मा तमन्ना, क्या इंसान जो आरजू करता है वो उसे मिल जाया करती है?
इसमें मिल जाती है, पहले रखा हुआ था उसको तब्दील करके अब मिल जाया करती है, ये एक इस्तमरारी हालत है। मेरा ख्याल है मिल जाया करती है बेहतर है मिल जाती है से, क्यों जी इत्तेफाक है। فَلِلَّهِ الْآخِرَةُ وَالْأُولَى, بس آخرت اور ابتداء دونوں ہی اللہ کے ہاتھ میں ہیں۔ وَكَمْ مِن مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا إِلَّا مِن بَعْدِ أَن يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَن يَشَاءُ وَيَرْضَى۔ اور آسمانوں میں کتنے ہی ایسے فرشتے ہیں کہ ان کی شفاعت کچھ کام نہیں آتی مگر اس کے بعد کہ اللہ جسے چاہے اجازت دے اور اس پر راضی ہو جائے۔ یہاں ملائکہ کی شفاعت کا بھی ذکر ہے، اس سے پہلے انبیاء کی شفاعت کا الگ ذکر ہے۔ تو ملائکہ کن کی شفاعت کرتے ہیں؟ انبیاء کے علاوہ ملائکہ کن کی شفاعت کرتے ہیں؟ مومن کی، انبیاء بھی کرتے ہیں، جن کے حسابات کا ریکارڈ رکھتے ہیں۔ شفاعت کے مضمون کو سمجھیں، جو دو ٹکڑوں میں سے ایک، وہ خدا کے بندے جو بعض فرشتوں جیسی زندگی بسر کرتے ہیں اور مختلف قسم کے فرشتے یہاں پھر رہے ہیں، جو اللہ کے بندے ہیں اور ان کے اس پہلو پر فرشتے جو انہوں نے دیکھا ہے وہ اپنے جیسے وجود دیکھے ہیں اور ان کا جوڑ وہ فرشتے ہیں، تو ان کی وہ شفاعت کرتے ہیں اور ان کے حق میں گویا دعا کرتے ہیں یا شفاعت کرتے ہیں، مگر اس کے لیے صرف جس کی اللہ ان کو اجازت دے۔ جس کا مطلب یہ ہے کہ فرشتے بھی اپنے جیسے فرشتے جو دیکھ رہے ہوتے ہیں وہ ان کے متعلق بھی عالم الغیب نہیں ہے۔ فرشتوں میں سے زندگی کو بسر کر رہا ہو تو فرشتوں نے یہی سمجھنا ہے کہ یہ بھی ایک فرشتہ ہے ہماری طرف، لیکن عالم الغیب صرف اللہ ہے۔ اس لیے فرشتوں کے متعلق جب آدم کے واقعہ میں ان سے پوچھا گیا تھا تو انہوں نے یہی کہا، ہم تو عالم الغیب ہیں نہیں۔ اس لیے یہ جو لوگ سمجھتے ہیں کہ فرشتے عالم الغیب ہیں، یہ بھی درست نہیں۔ وہ جو دیکھتے ہیں وہی درج کرتے ہیں، اس لیے ان کے لکھے پر ضروری نہیں حساب ہو جب تک اللہ ان کے ساتھ گواہیاں پیش نہیں کرے گا۔ محض فرشتوں کا لکھا کہ کوئی بد ہے بد رہا کافی نہیں ہوگا، پھر گواہیاں پیش ہوں گی ان کے جسموں کی، ان کے جسم کی خلیوں کی، اور جو ان کی جلدیں یا زبانیں یا کان ہاتھ پاؤں وغیرہ گواہی دیں گے اس کے مطابق فیصلہ ہوگا۔ بس فرشتوں کو عالم الغیب سمجھنا غلط ہے، سوائے اللہ کے کوئی عالم الغیب نہیں ہے۔ تو ایسے فرشتوں کی شفاعت اس لیے مقبول نہیں ہوگی کہ ان کو پتہ نہیں، اپنے جیسا دیکھتے تو ہیں مگر جب خدا اجازت دے گا کہ ہاں اس بندے کی شفاعت کرو پھر وہ شفاعت کریں گے۔ اور راضی کا مضمون جس فرشتے پر نہیں جس بندے پر راضی ہوا، یہ مراد ہے، ورنہ فرشتوں سے تو راضی رہتا ہے۔ ایک ترجمہ صرف جس فرشتے کے لیے چاہے، تو وہ من یشاء میں پہلے ہی آ چکا ہے، اس لیے یردا کو کی تکرار کی وجہ صرف یہ بن سکتی ہے کہ بندے کے متعلق کہا جائے، جس بندے کے لیے وہ چاہے اور اس کے لیے چاہے گا جس پہ وہ راضی ہوا۔ ان الذین لا یؤمنون بالآخرۃ ویسمون الملائکۃ تسمیۃ الانثیٰ، یقینا وہ لوگ جو آخرت پر ایمان نہیں لاتے انہی میں سے ہیں جو فرشتوں کو
اصرار سے عورتوں والے نام دیتے ہیں. یہ ترجمہ بھی ظاہر سے ہٹا ہوا ہے لیکن عین مضمون کے مطابق ہے, ورنہ اگر محض لفظی ترجمے پر انحصار کیا جائے تو بالکل بات غلط ہو جائے گی. اور قرآن غلط بات کر ہی نہیں سکتا, اس لیے قرآن کریم میں گنجائش ہوتی ہے صحیح بات سمجھنے کی, سمجھانے کی. اگر اس کا ظاہری ترجمہ کریں تو ان الذین لا یؤمنون بالآخرت, تمام وہ لوگ جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے وہ ضرور فرشتوں کو عورتیں قرار دیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ٹھیک ہے یا غلط ہے؟ لفظی کے لحاظ سے غلط ہے اور قرآن کے لحاظ سے درست ہے. تو بعض دفعہ ایک زمرے کی بات ہو رہی ہوتی ہے اور اس کو ظاہر کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی کیونکہ سیاق سباق سے انسان سمجھ لیتا ہے. جن کی باتیں ہو رہی تھیں, جن کافروں کی اور مشرکین کی, جو دیتے تھے ستاروں کو عورتیں قرار دیتے تھے, کیونکہ ان کا ہی مضمون چل رہا ہے, اس لیے وہ لوگ یہ کرتے ہیں اس وجہ سے بھی کہ وہ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے. اگر آخرت پر ایمان نہ رکھتے ہوتے تو ایسے جاہلانہ تصورات نہ باندھتے, پھر ان کو اپنے اعمال کے لیے جواب دہی کرنی ہوتی. بس ان الذین, اس کا ترجمہ یوں درست بنے گا, یقیناً وہ لوگ جو آخرت پر ایمان نہیں لاتے ان میں انہی میں سے ہیں جو فرشتوں کو ضرور عورتوں والے نام دیتے ہیں. ضرور کی بجائے میں نے اصرار سے عورتوں والے نام دیتے ہیں. لا کا ترجمہ اس بات پر وہ اڑے بیٹھے ہیں کہ ہم نے فرشتوں کو ضرور عورتیں قرار دینا ہے. وما لهم به من علم, حالانکہ ان کو اس کا کچھ بھی علم نہیں. وہ ظن کے سوا کسی چیز کی پیروی نہیں کرتے اور یقیناً ظن حق کے مقابل پر کچھ بھی کام نہیں آتا. ان ظن لا یغنی من الحق شیئا, یہاں من کا ترجمہ عام لفظی ترجمے سے ذرا ہٹ کر کیا گیا ہے, کیونکہ من کو اگر صرف ظاہری ترجمہ کریں تو پھر بات کچھ اور بن جائے گی. ان ظن لا یغنی من الحق شیا, کہ ظن کام نہیں آتا حق سے, حق میں سے, یہ کچھ بھی نہیں بات بنتی. تو ظن حق کے مقابل پر کچھ بھی کام نہیں آتا. میں نے یہ اس کا بمحاورہ اردو میں ترجمہ ہوگا, اگرچہ مقابل پر کا لفظ یہاں نہیں ہے مگر مضمون میں یہ بات داخل ہے. یا دوسرا یوں کہہ سکتے ہیں, ظن حق کی بجائے کچھ کام نہیں آتا. کیوں جی, من الحق کا ترجمہ بجائے تو ممکن ہے کہ نہیں؟ یہ بھی رکھا جا سکتا ہے. اور یقیناً ظن حق کی بجائے کچھ کام نہیں آتا, حق کو چھوڑ کر ہوگا نا اصل میں, تو پھر بجائے کی بجائے حق کو چھوڑ کر زن کوئی کام نہیں آتا, یعنی زن حق زن کے ساتھ ہو تو کام آئے گا ورنہ نہیں آئے گا. کیوں جی, کیا خیال ہے؟ یہی رکھ لیں آخری صورت, یقیناً زن حق کو چھوڑ کر کسی کام نہیں آتا. اب پڑھنے والا سمجھ جائے گا اس سے, پہلے ہی ٹھیک ہے, مجبوری ہے, یہ سارے امکانات میں دیکھ چکا ہوں, لیکن جب دوبارہ اردو پڑھی تو پڑھنے والے کو وہی ہماری مسلطیں سمجھ نہیں آ سکتیں, وہ بات بھی نہیں سمجھے گا پھر. اس لیے وہی بہتر ہے کہ یقیناً وہ زن کے ساتھ کسی چیز کی پیروی نہیں کرتے اور یقیناً زن حق کے مقابل پر کچھ بھی کام نہیں آتا. مقابل میں چھوڑنا آپ ہی آ جاتا ہے.
فَعَارِضْ عَمَّنْ تَوَلَّا, پس تو اس سے منہ موڑ لے جو ہمارے ذکر سے اعراض کرتا ہے اور دنیا کی زندگی کے سوا اور کچھ نہیں چاہتا. اور یہ بہت ہی عمدہ جواب ہے اس کا, جو اللہ سے ذکر منہ موڑتا ہے اس سے رسول اللہ کا منہ موڑنا ایک طبی نتیجہ ہے, بلکہ ہر شخص کو اس سے منہ موڑ لینا چاہیے جو اللہ سے منہ موڑتا ہے. مگر یہ مراد نہیں ہے کہ پیغام نہیں پہنچانا. بعض دفعہ پیغام پہنچانے کے باوجود لوگ اس میں کوئی دلچسپی نہیں لیتے اور منہ موڑے رکھتے ہیں. ایسے لوگوں کے متعلق جب مجھ سے لوگ پوچھتے ہیں کہ ان کو تبلیغ کیسے کی جائے, ان کو میں کہتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو جو اللہ کی ہدایت ہے وہ یہ ہے, اس لیے تمہارے لیے کوئی اور ہو تو مجھے پتہ نہیں. جوش جن کو تبلیغ کی جائے اور وہ اللہ کے ذکر میں دلچسپی نہ لیں, قابل اعتنا ہی نہ سمجھیں, یہ گستاخی بھی ہے. صرف تبلیغ کے سے راضی کر رہے ہوتے, وہ اللہ کے ذکر سے کی تخفیف کی وجہ سے اسے بیہودہ اور لغو باتیں کہتے ہیں, اس لیے اعراض کرتے ہیں. ان سے اعراض ضروری ہے. ان لوگوں سے منہ موڑ لینے کا مطلب یہ ہے کہ ان کی مجلسوں میں بھی نہ بیٹھو. فارض امن طول ان ذکر نا ولم یورد الحیات دنیا. اب بات اور کھل گئی کہ خالص مادہ پرست لوگ جو ہیں یہ ان کا حال ہے, تو ان سے اعراض بہتر ہے اور ان کی مجالس میں بیٹھنا یا ان کے ساتھ تعلقات رکھنا یہ ان نقصان دہ ہو سکتا ہے, کیونکہ وہ مادہ پرستی کی طرف لے جانے والے ہوں گے. بس یہ عام مشاہدہ ہے کہ جو بھی مادہ پرست لوگوں سے میل جول رکھتا ہے اور محبت کر رکھتا ہے وہ آخر وہیں مادہ پرستی ہو کے رہ جاتا ہے. ذالک مبلغهم من العلم, یہی ان کے علم کا سرمایہ ہے. یقیناً تیرا رب ہی ہے جو سب سے زیادہ اسے جانتا ہے جو اس کے رستے سے گمراہ ہو گیا, اور سب سے زیادہ جانتا ہے جو ہدایت پا گیا, اور سب سے زیادہ اسے جانتا ہے جو ہدایت پا گیا. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ, اور اللہ ہی کا ہے جو آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے. لِيَجْزِيَ الَّذِينَ أَسَاءُوا بِمَا عَمِلُوا. اب یہاں آ کے ترجمے میں کافی وقت لگا اور کافی دقت پیش آئی, حالانکہ دیکھنے میں تو بڑا آسان سا مضمون ہے. کیا ترجمہ کریں گے اس کا امین صاحب؟ ہمیں صاحب بتائیں. اور اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے جو آسمانوں میں اور زمین میں ہے, اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو جنہوں نے برے اعمال کیے ہیں ان کے اعمال کے مطابق سزا دے. ان کو جزا دینے کی خاطر سب الگ ہے. چونکہ اللہ, یہ تو الٹ بات نظر آ رہی ہے نا دیکھنے میں, چونکہ اللہ کا ہے اس لیے جو چاہے جزا دے, اور اس لیے نہیں ہے اللہ کا کہ یہ بد اعمال لوگ جو عارضی ایک واقعہ ہیں, گزر جانے والے جن کا خدا کے عزل و عبد سے کوئی بھی تعلق نہیں, اور خدا کے عزل کے مقابل پر ایک نقطے کی حیثیت بھی نہیں رکھتے. تو اللہ کا تو سب کچھ اس وقت سے ہے جب کہ ان کا کوئی شمار ہی نہیں ہوتا تھا. یہ ہے مشکل. میری امام صاحب سمجھ گئے ہیں. اب اس مشکل کو مد نظر رکھ کے ترجمہ کریں, تجویز. سمرہ بھائی تمہیں سمجھ آ گئی ہے بات کی کہ نہیں؟ بالکل
बाद में अपनी उम्मीद से खाला से पूछना, और खाला होशियार हैं, काफ़ी समझती हैं मतलब। फिर इसका लेअन का एक तर्जमा लुगत के लिहाज से जायज है, वो ये कि इसी का नतीजा होता है। ले जो है वो नतीजा पैदा करने वाला है, अगली चीज़ का नतीजा पहली चीज़ नहीं, पहली चीज़ का नतीजा अगली चीज़ है। क्योंकि वो मालिक है इसलिए, जिस तरह हम कहते हैं ना, इसलिए इसका इसी का नतीजा होता है कि वो उन लोगों को जो बुराइयों के मुर्तकिब हुए उनके अमल की जजा देता है, ठीक है, और उनको बेहतरीन जजा देता है जो बेहतरीन अमल करते हैं। यज़ियल लज़ीना आसनू बिल हुस्ना, यहाँ हुस्ना में बेहतरीन मज़मून आ जाता है, और उनको जो बेहतरीन अमल करते हैं उनको बेहतरीन जजा देता है। अल्लज़ीन यज्तनिबून कबायर अल-इस्म वल फवाहिश। अब अगर अल्लज़ीन को बग़ैर वजाहत के रख दें यहाँ, तो इसमें असाउ बेमा अमलू वाले लोग भी शामिल हो जाएंगे, क्योंकि इससे पहले इन दोनों का जिक्र चल रहा है। इसलिए वजाहत की खातिर ये ज़रूरी है कि सिर्फ आखिरी हिस्सा जो मज़मून आयत का है पिछला, उस पर यह आयत असरअंदाज होगी, ना कि उन सब पर जो इससे पहले मज़कूर हैं। इसलिए मैंने इसका ये तर्जमा ब्रैकेट में पहले रखा है, ये अच्छे अमल वाले वो लोग हैं जो सिवाय सरसरी लमस के बड़े गुनाहों और फवाहिश से बचते हैं। ये तो बिल्कुल वाज़ह हो गया ना मज़मून, अब सिवाय सरसरी लमस के, सरसरी में इरादे का फुकदान भी पाया जाता है और मामूली सी लमस जो हो जाती है, ये दोनों माने लुगत से साबित हैं। लमम के ये दोनों माने साबित हैं, बस इसलिए मेरे ख़्याल में ये तर्जमा ऐन मुनासिब है यहाँ। ये अच्छे अमल वाले वो लोग हैं, या अच्छे अमल वाले ब्रैकेट ख़त्म, वो लोग हैं जो सिवाय सरसरी लमस के गुनाहों और फवाहिश से बचते हैं। इसका कबायर का बड़े गुनाहों से लिखा हुआ है पहले दफ़ा पढ़ा था, इस दफ़ा भूल गया। जो सिवाय सरसी लमस के बड़े गुनाहों और फवाहिश से बचते हैं, यकीनन तेरा रब वसी बख्शिश वाला है, वो तुम्हें सबसे ज़्यादा जानता था जब उसने ज़मीन से तुम्हारी नशोनुमा की, और जब तुम अपनी माओं के पेटों में महज जनीन थे। वैज़ अंतुम अजिन्नतुन फ़ी बुतून उम्महातिकुम, बस अपने आप को यूं ही पाक न ठहराया करो, बस अपने आप को पाक न ठहराया करो। वह पैदाइशी पाक भी तो होते हैं लोग, तो मतलब है यूं ही लाइल्मी में, जहालत में शेखी मारते हुए अपने आप को पाक न ठहराया करो। वही है जो सबसे ज़्यादा जानता है कि मुत्तकी कौन है। उस पाकी का इनकार तो है ही नहीं, पाकबाजी का। पाकबाज तुम में से भी होंगे जो शुरू ही से पाकबाज हैं, जिनका खमीर ही पाकबाजी से उठाया जा रहा है और तुम्हें नहीं पता पूरा। वही जानता है कि उनमें से पाकबाज कौन है,
پھر کیا تو نے ایسے شخص کو پر غور کیا؟ اچھا تو گئی تھی ٹھیک ہے. اب ایک رکوع کا وقت ہے, ایک رکوع میں ہو جائے گی ان شاء اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. افرأیت الذی تولیٰ وأعطیٰ قلیلاً وأکدیٰ عنده علم الغیب فهو یری ام لم ینبأ بما فی صحف موسیٰ وابراہیم الذی وفیٰ اللہ تذر وازرۃ وزر اخرى وليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات ويحيى وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من النذر الأولى أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم صامدون فاسجدوا لله واعبدوا. یہ سجدہ اب گھر جا کے کریں اور اشارہ تن سجدہ کر لیں, کیونکہ میں نے بڑی تفصیل سے اس مضمون پر روشنی ڈالی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بارہا سجدہ کی آیت تلاوت کی تو اس پہ سجدہ نہیں کیا. تو یہ مطلب تو نہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خدا تعالیٰ کے جلال اور جمال کی وہ فکر نہیں جو عام لوگوں کو ہے. اس لیے یہ مولویوں نے بات بنا لی ہے کہ ضرور سجدہ کرنا ہے, مگر سجدہ کا احترام پیش نظر رکھنے کی خاطر میں نے اپنا دستور یہ بنایا ہے کہ جب قرآن کی تلاوت کر رہا ہوں اس وقت وہیں سر ٹیک کے سجدہ کر لیتا ہوں یا اشارتاً, اور بعد میں پھر جب موقع ملتا ہے تو پورا سجدہ بھی کر لیتا ہوں. اس طرح دونوں باتیں پوری ہو جاتی ہیں, اس لیے یہاں کسی رکنے کی ضرورت نہیں ہے. کہاں سے ہے, کس آیت سے؟ کیا تو نے ایسے شخص پر غور کیا ہے جس نے پیٹھ پھیر لی؟ ظاہری طور پر دیکھنا مراد نہیں ہے, فرایتا غور کے معنی ہیں. وہ آتا قلیلاً واقدا, اور تھوڑا سا دیا اور ہاتھ روک لیا. کیا اس کے پاس غیب کا علم ہے؟ عندہ علم الغیب فہو یرا. کیا اس کے پاس غیب کا علم ہے جس کے نتیجہ میں وہ حقیقت دیکھ رہا ہے؟ ام لم ینبا بما صحف موسیٰ. کیا اسے اس کی خبر نہیں دی گئی جو صحف موسیٰ میں ہے؟ یہ لفظ یا چھٹا ہوا ہے. فرائت ہو چکے ام لم ینبا بما فی صحف موسیٰ, یا کیا اسے اس کی خبر نہیں دی گئی جو صحف موسیٰ میں ہے؟
व इब्राहीम अल्लज़ी वफ़ा। अब ये जो था ना मुस्तर्जमा इसका इब्राहीम अल्लज़ी वफ़ा, इसने काफ़ी वक्त लिए है, और इब्राहीम जिसने अहद शिक्री नहीं की, इसने अहद का इफ़ा किया। के कोई जान दूसरी जान का बोझ नहीं उठाएगी, अहद का इफ़ा किया के कोई जान इसी दूसरी जान का बोझ नहीं उठाएगी। मगर फिर मूसा का भी जिक्र चल रहा है पीछे, शौफ है मूसा का, तो किसकी तरफ ये ज़मीर जा रही है? शौफ मूसा और शौफ इब्राहिम में जो तालीमात हैं, हाँ जी ठीक है, क्या उसको वो तो ठीक है, पर तर्जमा किस तरह करेंगे अब इसको, इसका क्या उसको उसकी खबर नहीं जो शौफ मूसा और शौफ इब्राहिम जिसने के वफा की में मौजूद है, वो क्या तलीम है? अल्लाह तज़र वाज़िरतुम इज़रा उख़रा अल्लाह। हाँ मगर ये जो आप तर्जमा कर रहे हैं ये अलग अलग आयात का तर्जमा करेंगे तो किसी पढ़ने वाले को समझ नहीं आएगी, या तर्जमे में जो ब्रैकेट डालनी पड़ेगी वो उसके साथ नहीं जोड़ खाता। इसलिए हज़रत मीसा का तर्जमा भी मैंने चेक किया है, उसमें भी यही मुश्किल पेश आ जाती है, और हज़रत मुस्लिम आउद के तर्जमे में बहुत ज़्यादा वजाहत और बहुत ज़्यादा ब्रैकेटें लगाई गई हैं ताकि मज़मून बयान हो जाए, क्योंकि वो एक तफसीरी तर्जमा है, इसलिए उसमें आपके लिए उस किस्म की पाबंदी ज़रूरी नहीं थी जो हमारे लिए ज़रूरी है। तो अब जो मैंने तजवीज़ किया है बहुत गौर के बाद, उस पर अब आप गौर कर लें। अम लम युनब्बा बेमा सोफ़ मूसा, क्या उसे उसकी खबर नहीं दी गई जो सोफ़ मूसा में था और इब्राहीम की ब्रैकेट में आसमानी तालीम की, इब्राहीम के सहीफ़ों की नहीं, क्योंकि उसके साथ फिर ब्रैकेट उड़ाने से कुछ भी नहीं रहेगा बाकी जुमले का। सहीफ़ मुज़क्कर इस्तेमाल होते हैं उर्दू में, और यहाँ तानीस चल रही है, इब्राहीम के कई सहीफ़ों की खबर नहीं देगी, तो इब्राहीम के सहीफ़ों की जगह ब्रैकेट में डालें तो इब्राहीम के खबर नहीं दी गई, ब्रैकेट खुलने को नज़रअंदाज करें तो ये नतीजा निकलेगा उसका, ये पढ़ना पड़ेगा इब्राहीम के खबर नहीं दी गई। समझे हैं दिक्कत को कि नहीं? इसलिए मैं समझता हूँ सहीफ़ों के अंदर ही आसमानी तालीम शामिल है, सहीफ़े लुगत के लिहाज से कहते ही उनको हैं जो आसमान से उतरते हैं। हर किस्म के सोफ को सहीफ़े नहीं कहा जाता, ये इस्तिलाह है बस, और इब्राहीम की आसमानी तालीम की जिसने अहद को पूरा किया था, वो क्या तालीम थी? और इब्राहीम की आसमानी तालीम की जिसने अहद को पूरा किया के कोई बोझ उठाने वाली किसी दूसरी का बोझ नहीं उठाएगी। वो मअल्लैसा लिल इंसान इल्ला मा सा, और ये कि इंसान के लिए उसके सिवा कुछ नहीं जो उसने कोशिश की हो, उसके सिवा कुछ नहीं जो उसने किया हो। तर्जमा दुरुस्त नहीं है क्योंकि सा में बिल इरादा मेहनत और कोशिश पाई जाती है। इस पर भी मुख्तलिफ इम्कानात पर गौर के बाद मैंने यही सोचा है इसको यूँ किया जाए, और यह कि इंसान के लिए उसके सिवा कुछ नहीं जो उसने कोशिश की हो। वान्ना साय हो,
اور کوشش کا جہاں تک ذکر ہے وہ اگلی آیت میں حل ہو گیا. وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى. اس یورا کا ترجمہ کیا کریں گے؟ اس کی کوشش ضرور دیکھی جائے گی. یورا ہے وہی تو کہہ رہا ہوں, یہ بنتا نہیں کیونکہ یہاں مجہول کا صیغہ ہے. اس میں بھی میں نے ترجمے جو ملے تھے ان میں دیکھا, ان میں سب میں مشکل پڑی ہوئی ہے. تو میں نے اس کا ایک ترجمہ تجویز کیا. میرے خیال میں یہ لغت کے قریب ترین ہے اور مضمون کے عین مطابق ہے, اور یہ کہ اس کی کوشش پر ضرور, اس کی کوشش پر نہیں کٹ گیا ہے یہ پر, اور یہ کہ اس کی کوشش ضرور زیر نظر رکھی جائے گی. سوف یورا, کیوں جی؟ اس کی کوشش ضرور زیر نظر رکھی جائے گی, جو بھی کوشش ہوگی اس کے مطابق اس کا عمل, اس کا جزا دی جائے گی. آگے بالکل اس کے ساتھ چل رہا ہے, ثم یجزاہ الجزاء الاوفا, پھر اسے بھرپور جزا دی جائے گی. پہلے کوشش زیر نظر رکھی جائے گی, پھر اسے بھرپور جزا دی جائے گی, اور تیرے رب کی طرف ہی بالآخر پہنچنا ہے. اب منتہا کے لفظ نے بھی کافی مترجمین کو مشکل میں ڈالا ہوا ہے. المنتہا کسی شخص کا آخری وہ مقام جہاں تک وہ ترقی کر سکتا ہے یا جس سے اوپر وہ نہیں جا سکتا. اب علاقہ جب صلہ لیتے ہیں تو پھر یہ مضمون کھلتا نہیں, اور تیرے رب ہی کی طرف ہر شخص کا آخری مقام ہے, یہ نہیں بن سکتا. تو بہت سے ہمارے مفسرین اور مترجمین نے نتیجہ آخری, اس کا نتیجہ, اس کا ترجمہ کیا ہوا ہے. اب اس کو اگر رکھیں صرف یوں بنے گا, تیرے رب ہی کی طرف آخری نتیجہ ہے, یہ بھی اردو کے لحاظ سے ناقابل فہم بات بنے گی. تو جو بیچ کا راستہ مجھے دکھائی دیا ہے وہ یہ ہے اور تیرے رب ہی کی, رب کی طرف ہی بالآخر پہنچنا ہے. بالکل یہی بنے گا, بالکل. اور تیرے رب ہی کی طرف بالآخر پہنچنا ہے, جزا بھی تو دینی ہے اس نے. اگر بالآخر اس تک نہ پہنچنا ہو تو جزا کیسے دے گا؟ تو بین ہی یہ مضمون کے مطابق اور پہلی آیات کے تبھی نتیجہ بنتا ہے, پھر اسے بھرپور جزا دی جائے گی, اور یہ کہ تیرے رب کی طرف ہی بالآخر پہنچنا ہے, لازماً جزا دی جائے گی, اور یہ کہ وہی ہے جو ہنساتا ہے اور رلاتا بھی ہے, اور یہ کہ وہی, یہ تکرار اچھی لگتی ہے بعض دفعہ, یہ بھی انہی جگہوں میں سے ہیں جہاں یہ کہ تکرار ضروری ہے, اور یہ کہ وہی ہے جو ہنساتا ہے اور رلاتا بھی ہے, اور یہ کہ وہی ہے جس نے نر اور مادہ جوڑے جوڑے پیدا کیے. اچھا, اور وہی ہے کہ جو مار, وہی ہے اور یہ کہ وہی ہے جو مارتا ہے اور زندہ بھی کرتا ہے. اماتا واحیا وانہ خلق الزوجین الذکر والانثی, اور یہ کہ وہی ہے جس نے نر اور مادہ جوڑے جوڑے پیدا کیے. من نطفۃ اذا تمنا, نطفہ سے جب وہ ڈالا جاتا ہے. وانہ علیہ النشۃ الاخری, اور یہ کہ دوبارہ اٹھایا جانا اس کا ذمہ ہے. اب یہ وہ تعلیمات ہیں جو تمام صوف موسیٰ اور صوف ابراہیم میں موجود ہیں. اس لیے یہ کہ مضمون مسلسل
उन्हीं तालीमात की तरफ मुंतकिल हो रहा है या उन्हीं तालीम की तालीमात के हवाले से बात कर रहा है। वान्ना अलैह नशत अलुखरा, और ये कि दोबारा उठाया जाना उसी का ज़िम्मा है, उस पर दोबारा उठाया जाना है। एक तर्जमा ये बन सकता है दोबारा उठाया जाना उसकी ज़िम्मेदारी है, तो ये तो ठीक तर्जमा नहीं बनता, इसमें कुछ तख़फीफ़ का पहलू है। जैसे किसी पर ज़िम्मा डाल दिया जाए तो इसलिए उसका ज़िम्मा है अगर कहें तो इसमें वो तख़फीफ़ का मज़मून शामिल नहीं होता, यानी उसने अपना ज़िम्मा खुद लिया हुआ है, ये माना आ जाएगा फिर। और ये कि दोबारा उठाया जाना उसका ज़िम्मा है, ज़िम्मा क्यों है, इसलिए कि उसने जजा सजा देनी है। और अगर ये उसका ज़िम्मा ना हो तो फिर जजा सजा का मज़मून ख़त्म हो जाता है। और ये कि दोबारा उठाया जाना उसका ज़िम्मा, ये हो ही नहीं सकता कि तुम ना उठाए जाओ, क्योंकि तुम्हें लाजमन जजा सजा दी जाएगी। हैं, उठाया जाना है, मुझे ठीक लग रहा है उसी। और ये कि दोबारा उठना या उठाना, ये देखेंगे कल, अब वक्त ख़त्म हो गया, आइंदा इंशाल्लाह और कोई इस आयत पे निशान डाल के ना ये आइंदा की रस्म देख लेंगे इसी, ठीक है।